सामीन आदाब, ए आकाशवाणी दा श्रीनगर स्टेशन है। 4:20 हो गए। जावेद मुगल पहाड़ी खबरनामा केनक है। हुण पेश है खास खबरां दियां सुर्खियां। भारत और वियतनाम सुन मुख्तलिफ शोबों में शराकतदारी को बढ़ावा देने वास्ते कई मफाहमतनामे उतै कीते दस्तखत। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा दी समाज दे सब तबकियां दी नशा मुक्त अभियान विच तेजी आनने दी अपील। जम्मू व कश्मीर बैंक को पिछले माली साल के दौरान 23 अरब 63 करोड़ रुपए का नफा हासिल। और PM सूर्या घर मुफ्त बिजली योजना के तहत श्रीनगर जिले विच पिछले माली साल के दौरान 5316 रूफ टॉप लाए गए। हुण पेश है इन्हां दुईयां खबरां दी तफसील। भारत और वियतनाम सुन डिजिटल टेक्नोलॉजी, अर्जियात, तिब्बी पैदावार, कल्चर, सियाहत और दो अहम शोबों में शराकतदारी को बढ़ावा देने वास्ते कई मफाहमतनामे उतर दस्तखत किए हैं। ये दस्तखत आज नवी दिल्ली विच वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और वियतनाम के सदर टॉम लैम सुन कीते। दोवां रहनुमावां सुन गलबात के दौरान इलाकाई और आलमी नीवत के कई मामलों उतर गलबात की। पिछे वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी सुन मीडिया दे नाल गल करदे होए आखिया, दोनों देशों के बीच स्टेट टू स्टेट और सिटी टू सिटी कोऑपरेशन को मजबूत करने जा रहे हैं। वियतनाम के सहयोग से भारत आसियान के साथ अपने संबंधों को भी और व्यापक बनाएगा। योर एक्सेलेंसी, पहलगाम आतंकी हमले की कड़ी निंदा करने और आतंकवाद के विरुद्ध हमारे संघर्ष में साथ खड़े रहने के लिए हम वियतनाम के आभारी हैं। वैश्विक उथल पुथल और आर्थिक चुनौतियों के इस दौर में अपने टैलेंट, गुड गवर्नेंस और इकोनॉमिक रिफॉर्म्स के बल पर भारत और वियतनाम दुनिया की सबसे तेजी से बढ़ती इकोनॉमी के रूप में उभर रहे हैं। लेफ्टिनेंट गवर्नर सुन वस्ती कश्मीर दे जिला बडगाम दे आरे कुंबे समाजी तंजीम के अलावा रूहानी और सियासी लीडरां थी अपील की है जे उस जिले विच चलाए जुड़ रही नशा मुक्त जम्मू व कश्मीर अभियान विच तेजी आणन। उन्हां सुन यकीन दिता जे इंतजामिया पूरी मजबूती दे नाल नशे दी लानत को जड़ उकाट के फेंकने वास्ते पुरअज़म है। बडगाम विच नशा मुक्त जम्मू व कश्मीर अभियान दे एक हिस्से दे तौर उते कढ़ी गई बड़ी पद यात्रा भी शिरकत के बाद लोकां नाल खिताब करदे होए मनोज सिन्हा सुन आखिया, मैं बडगाम में सक्रिय ऐसे सभी तत्वों और नार्को टेरर से जुड़े हुए लोगों से कहना चाहता हूं कि बडगाम की धरती पर अब तुम्हारा समय समाप्त हो गया है और मैं आज हर बडगाम वासी के नागरिकों को भरोसा देता हूं कि एक भी ड्रग स्मगलर बचेगा नहीं, कानून के दायरे में लाया जाएगा। जम्मू और कश्मीर दोनों संभागों को मिलाकर ऐसे तमाम आंकड़े हमारे पास हैं जो दर्शाते हैं कि ड्रग्स के सप्लाई चेन को पूरी तरह नष्ट करने के लिए आवाम के साथ मिलकर सिविल और पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन के साथ ही जीरो टॉलरेंस टू ड्रग्स की नीति अपनाकर शिद्दत से काम कर रहे हैं। और आज मैं यहाँ उपस्थित हर एक नागरिक से, हर एक नौजवान से, हर एक बहन से निवेदन करना चाहता हूँ कि जागरूकता अभियान में आप भी बढ़ चढ़ करके हिस्सा लीजिए। जम्मू कश्मीर को मंशियाती बिदती पाक करने वास्ते 100 त्याड़ियां उतर मुश्तमिल नशा मुक्त जम्मू व कश्मीर अभियान के तहत सरगर्मियां जारी हैं। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा दा सुनिया, ड्रग स्मगलिंग से जुड़े तस्कर का पासपोर्ट, उसका ड्राइविंग लाइसेंस, का आधार नंबर, उसके आर्म्स लाइसेंस सब कुछ निरस्त कर दिया जाएगा और अगर फरार होगा तो लुकआउट सर्कुलर जारी किया जाएगा। NDPS एक्ट के तहत उसकी चल अचल संपत्ति भी अटैच की जाएगी, बैंक अकाउंट फ्रीज किया जाएगा और उसके खिलाफ फाइनेंशियल इन्वेस्टिगेशन भी प्रारंभ किया जाएगा। नौजवानों को इस बुरी आदती दूर रखने वास्ते दरकार इकदामात के बारे विच एक समाजी कारकुन खुर्शीद अहमद रेशी सुन आकाशवाणी न्यूज़ श्रीनगर दे नाल गल करदे होए आखिया, I am highly grateful and thankful to the रेडियो कश्मीर न्यूज सरबरा। उन्होंने ऐसे प्रोग्राम ब्रॉडकास्ट किए हैं जो हमें घर घर पहुंचता है। हम अवेयर हुए, हम पेरेंट्स अवेयर हुए हैं कि हमें क्या करना है, हमें किन चीज़ों के लिहाज से एहतियात करना है अपने बच्चों को और इस नशे से दूर रखना है। हम गुजारिश करते हैं पुलिस डिपार्टमेंट को जो है कि सरबरा है कि जो ये नशा है उनको ग्रास रूट लेवल पे देखा जाए और ये नशा यहाँ से दूर किया जाए। इस दौरान जम्मू व कश्मीर पुलिस की तरफों ड्रग स्मगलरां के खिलाफ न थमने वाला कार्रवाइयां का सिलसिला जारी है। पुलिस हुण इस सिलसिले विच सोपोर, अनंतनाग, बारामूला और आंतीपुरा विच मजीद 7 स्मगलरां को गिरफ्तार करके उनके कब्जे थी मंशियात की कुछ मकदार बरामद की है। शुमाली कश्मीर के DIG
ਡਾਕਟਰ ਵਿਨੋਦ ਕੁਮਾਰ ਸੁਣ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਬਾਰਾਮੂਲਾ ਦਾ ਦੌਰਾ ਕਰਕੇ ਉੱਥੇ ਸਲਾਮਤੀ ਮੰਜ਼ਰਨਾਮੇ ਦੇ ਇਲਾਵਾ ਨਸ਼ਾ ਮੁਕਤ ਜੰਮੂ و کشمیر ਅਭਿਆਨ ਦੇ ਤਹਿਤ ਹੋਣਾ ਤੋਣੀ ਦੀ پیشرفت ਦਾ ਜਾਇਜ਼ਾ ਕੀਤਾ اننتناگ پولیس سن خشخاش دی کاشت کو ضائع کر کے NDPS ایکٹ دے تحت 2 معاملے درج کیتے ہیں اونتی پورا بچ بھی پولیس دی طرفوں اسی طرح دی کئی کاروائیاں عمل بچ آندیاں گئیاں اننتناگ پولیس سن زالڈارا ڈورو دے رہنے والے فیاض احمد ڈار نام دے ایک سمگلر کو GPS والا ایک کڑا بدایا ہے ادھر اندواڑا بچ پولیس دی طرفوں منشیات تے خلاف بیداری پیدا کرنے واسطے کئی جانکاری پروگرام منعقد کیتے گئے ਇਹ ਖਬਰਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਕਾਸ਼ਵਾਣੀ ਦੇ ਸ੍ਰੀਨਗਰ ਸਟੇਸ਼ਨ ਤੇ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹੋ ਖਬਰਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਕਾਸ਼ਵਾਣੀ ਦੀ ਮੋਬਾਈਲ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਨਿਊਜ਼ ਔਨ AIR ਔਰ DTH ਉਤੇ ਵੀ ਸੁਣ ਸਕਦੇ چیف سیکرٹری اٹل ڈلو سن نارکو کوآرڈینیشن سینٹر دی UT سطح دی 17ویں میٹنگ بچ جموں و کشمیر بچ منشیات مخالف قانوناں دی عمل آوری ڈرگ سمگلراں دے خلاف کاروائی تے نشے بچ مبتلا نفراں دی باضابط کاری واسطے کیتے جو رہے اقدامات دا جائزہ کیدا چیف سیکرٹری سن اس سلسلے بچ قانوناں دی سخت عمل آوری دی ہدایت دتی میٹنگ بچ DGP نلن پربھات اور انتظامیہ دے اعلی افسران موجود آسے صحت طبی تعلیم دی وزیر سکینہ اتو سن پامپور حلقے دا دورہ کر کے اوتے کئی ترقیاتی پروجیکٹاں دی پیشرفت دا جائزہ کیدا اس موقع اوتے انہاں سن پرائمری ہیلتھ سینٹر پاریگام بچ ایک ڈیجیٹل ایکس رے یونٹ اور تھائرائیڈ اینالائزر دا بھی افتتاح کیتا پیشنٹ کیئر میں زیادہ سے زیادہ فیسلٹی اویلیبل ہو اور یہاں جو دور دراز علاقہ کے جو لوگ یہاں پہ آئے اور ان کو یہاں پہ ٹائم پہ علاج ملے جب ہم نے سرکار سنبھالیا اس وقت 524 کے قریب نئے ڈاکٹرز جو ہے وہ ہم نے لگائے ہیں تاکہ دور دراز علاقوں میں ہیلتھ کیئر فیسلٹی جو ہے وہ صحیح ہو سکے اور ضرورت ہے ابھی آلریڈی ریکروٹمنٹ بورڈز کو جو پوسٹ ہیں وہ ریفر کیے گئے وہاں سے کچھ پوسٹ آئے ہیں سینکشن ہو کے اور کچھ ابھی انڈر پروسیس ہے وہ بھی جب آئیں گے تو یہ جو کمی ہے سٹاف کی یہ کمی بھی دور انشاءاللہ دھیرے دھیرے ہو جائے گی اور کافی حد تک ہم نے اس پہ کام کیا ہے جموں و کشمیر بینک سن لگاتار چوتھے مالی سال بچ ریکارڈ نفے دی شاندار روایت کو برقرار رکھدے ہوئے سال 2025-26 واسطے اپنے تاریخ دا سب تی زیادہ سالانہ نفع 23 ارب 63 کروڑ 47 لاکھ روپے درج کیتا ہے بینک سن مالی سال دا اختتام بھی ایک شاندار کارکردگی دے نال کیتا جتھا تقریباً 800 کروڑ روپے دا نفع حاصل ہویا اس حوالے تھی بینک دے مینیجنگ ڈائریکٹر اور CEO امیتابھ چیٹرجی سن آکاشوانی نیوز سری نگر دے نال گل کردے ہوئے آخیا جموں کشمیر بینک کے اس شاندار پرفارمنس اور ہسٹورک پروفٹ پر ہم سبھی کو گرو ہے جس کے لیے میں اپنے سبھی کسٹمرز شیئر ہولڈرز ریگولیٹرز پروموٹرز اور بینک کے امپلائیز کو دل سے بدھائی دیتا ہوں 2363 کروڑ کا یہ پروفٹ صرف ایک فگر ہی نہیں ہے بلکہ آپ کے بھروسے شاندار ٹیم ورک اور بہتر اسٹریٹجیز کا نتیجہ ہے آپ اسی طرح JNK بینک کے ساتھ قدم سے قدم ملا کر چلتے رہیے ہم وعدہ کرتے ہیں کہ اسے نئی اونچائیوں تک لے جائیں گے جس سے جموں کشمیر اور لداخ کے لوگوں کا فائدہ ہوگا اور ترقی اور خوشحالی کے ایک نئے دور کا آغاز ہوگا ڈپٹی کمشنر سری نگر اکشے لابرو سن KPDCL دے انجینئراں مختلف بینکاں دے عہدیداراں اور PM سوریا گھر مفت بجلی یوجنا تھی وابستہ وینڈرز دے نال ایک میٹنگ بچ ضلع بچ اس سکیم واسطے مقرر کیتے گئے اہداف اور حصولیابیاں دا جائزہ کیدا DC کو دسے گیا جے پچھلے مالی سال دے دوران سری نگر ضلع بچ اس یوجنا دے تحت 5316 روف ٹاپ نصب کیتے گئے DC سن اس سکیم کو بدینا دی ضرورت اتے زور دیتا پریاگراج اتر پردیش بچ دفاعتی متعلق رکشا تریوانی سنگم وائر ٹیکنالوجی انڈسٹری اینڈ سولڈرنگ کان دے موضوع اتے نار ٹیک سمپوزیم منعقد ہویا وزیر دفاع راجناتھ سنگھ سن 4 مئی کو اس دا افتتاح کیتا سمپوزیم دے بارے بچ ناردرن آرمی کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل پرتیک شرما سن آخیا اس سمپوزیم میں آرم فورسز انڈسٹریز اسٹارٹ اپس انوویٹرز اور اکیڈمک انسٹیٹیوشنز ایک ساتھ مل کر مہتوپورن آپریشنل چیلنجز کا سمادھان کرنے کے لیے سودیشی تکنیکی سولوشنز کی پہچان کر سکیں گے اس دے نال ہی ایک خبرنامہ مک گیا آکاشوانی دے سری نگر سٹیشن تھی اگلا خبرنامہ گوجری زبان بچ نشر کیتا گئی سی دیو اجازت اللہ بیلی